अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो आज एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपके सामने लेके आया हूँ, लेकिन उसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये डिस्क्लेमर बड़ा सा दे देना चाहता हूँ कि इस वीडियो में ना ही मैं किसी को डिफेम कर रहा हूँ, ना ही मैं किसी को कह रहा हूँ कि उसने झूठ बोला था। मैं किसी पे बात नहीं कर रहा। सब सीनियर्स जिसने मुझे सिखाया है, जिसने मुझे नहीं सिखाया है, सब मेरे लिए काबिल एहतराम है। मैं इसमें सिर्फ मैं हूँ और आप हैं। मैंने किसी के टॉपिक पे बात नहीं कर रहा, ना मैं किसी को ये कह रहा हूँ कि आपने ये चीज़ गलत की थी। मेरा एक जो पॉइंट ऑफ व्यू है मैं आपके सामने वो रख रहा हूँ। हो सकता है मेरा पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल गलत हो, लेकिन मेरे नज़दीक जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है मैं आज आपके सामने रखता हूँ। तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिले, बट पहले सब्सक्राइब लाजमी कर लिएगा। तो पाकिस्तान के फ्रीलांस मार्केट में आपने भी ये सुना होगा कि कैनवा सीख लें और महाना 1 लाख रुपया कमाएं। ये बिल्कुल सच है। सच क्यों है मैं आपके सामने बैठा हूँ, लेकिन अगर आप समझ जाएं कि सिर्फ कैनवा सीख लें, वर्ड्स पे गौर दिएगा कि अगर सिर्फ कैनवा सीख लें और आप 1 लाख रुपया महाना कमाएंगे तो मेरा ख्याल है काफ़ी मुश्किल हो जाएगा, शायद नामुमकिन हो, शायद कर ही ना सकें। तो कैनवा, हाँ, अब आप बोलेंगे हमारे भाई आपने पहले तो कहा कि मैं आपके सामने हूँ, आप कैनवा यूज़ करते हैं, 1 लाख महीने का आप कर रहे हैं, आपने आगे ही ये क्यों कह दिया कि ये नामुमकिन है। मैं आपको इस वीडियो में वो सब चीज़ें बताऊंगा कि जिसकी वजह से आपको कैनवा आता भी हो ना तो आप 1 लाख महीने का यार कर सकते हो, लेकिन मैं फिर वही बोलूँगा बहुत मुश्किल होगा या नामुमकिन होगा। तो जी, कैनवा एक ऐसा टूल है, canva.com। आप लोगों को मैंने काफ़ी वीडियोस उस पर बनाई हैं, आपको भी बोला अगर आप लोग अभी तक उसके ऊपर पोस्टिंग नहीं स्टार्ट की तो आप चाहें उस पर पोस्ट स्टार्ट करें। वो एक्चुअली एक ऐसा ऑनलाइन फ्री टूल है, उसका पेड वर्जन भी है लेकिन फ्री वर्जन भी है। फ्री वर्जन में आप पोस्ट बना सकते हैं और अपने क्लाइंट्स को वो सेल कर सकते हैं। पोस्ट सोशल मीडिया मैनेजमेंट के अंदर ही आता है कि जी मैं पोस्ट बनाऊंगा, ठीक है। अब अगर आप बोलें कि आप सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया आप कैनवा सीख लें, ठीक है, एक आपने टूल सीख लिया और आप बैठ गए फाइवर के ऊपर किक बना के, अफर के ऊपर या पीपल पर और या जिस मर्जी प्लेटफॉर्म पे जाके आप बैठ जाए और आप बोलें कि 1 लाख रुपया अब मैं कमाना शुरू हो जाऊंगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ऐसा क्यों नहीं है? उसके लिए ज़्यादा ज़रूरी, सबसे पहले तो एक ये बात बोलूँगा मैं कि मेरे पास फॉर एग्जांपल मैंने 160 फॉर एग्जांपल नहीं, आई थिंक सो मैंने 160 प्लस प्रोजेक्ट्स फाइवर के ऊपर कंप्लीट कर लिए मैं अपने। उसमें से जो कह लें कि मैं अगर बहुत ज़्यादा भी करूँगा ना तो 20 क्लाइंट्स ऐसे होंगे जिन्होंने मुझे कहा होगा कि आप कैनवा यूज़ करते हैं। बाकी जो 140 क्लाइंट्स हैं उन्होंने ये बोला है कि आपने कैनवा यूज़ नहीं करना, या उन्होंने मुझसे पूछा ही नहीं है। उन्होंने सिंपल ये पूछा कि आप कौन कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं और मैंने बता दिया मैं फोटोशॉप और कैनवा यूज़ करता हूँ, या कभी कभी इनका मिक्सचर मैं यूज़ कर लेता हूँ। किसी चीज़ को कैनवा से एक्सपोर्ट करके और फोटोशॉप में ला के उसको आपके लिहाज से मैनेज कर लेता हूँ। लेकिन अब ये देखो, मैंने यहाँ पे आपको पहले ही क्या बता दिया है, मतलब कि कह लो कि मार्केट की 20% ऑडियंस होगी जो आपको, ठीक है, कैनवा, हाँ अगर आपका प्रीमियम है तो हो सकता है आप कर लें, लेकिन प्रीमियम लेना कोई आसान काम थोड़ी है। प्रीमियम कैनवा लेना वो काफ़ी एक्सपेंसिव चीज़ है। हाँ, क्रैक वगैरह उसके वर्जन मिल जाए तो वो एक अलग सारा सिनेरियो है। तो उसके लिए अगर आप फ्री कैनवा दे रहे हैं और आप बोलें कि मैं महीने का 1 लाख करूँगा, और क्लाइंट्स जो है ना काफ़ी वो कहते हैं कि हमें ये कैनवा की प्री मेड टेम्पलेट्स वो भी फ्री वर्जन में तुम बना के दे रहे हो, तो सॉरी हम ये चीज़ नहीं ले। अगर यही करना है तो ये तो हम भी कर सकते हैं, तुम क्या कर रहे हो, हमने तुम्हें क्यों हायर किया हुआ है। तो एक तो पहला पत्ता कट गया आपका यहाँ से। दूसरा पत्ता कहाँ से कटेगा? अगर आप फ्री कैनवा यूज़ कर रहे हैं तो अगर आप फ्री कैनवा पे खुद बहुत बजाते खुद पोस्ट भी अगर क्रिएट करें ना, उसके लिए आपको किस चीज़ की ज़रूरत है? डिज़ाइनिंग सेंस की। अब मैंने बहुत से स्टूडेंट्स को देखा है, न्यू जो मार्केट में आए हैं बच्चे, उनको मैंने देखा है और वो कहते हैं हमारे हमें ना कैनवा बनाने आता है, कैनवा पर पोस्ट बनाने आती है। मैंने कहा अच्छा मुझे एक बना के दो। टू बी ऑनेस्ट उनको कैनवा नहीं आता, उनको टूल यूज़ करना आता है। टूल यूज़ करने में और पोस्ट डिज़ाइन करने में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। पहले इस चीज़ को सीखें। टूल यूज़ करने में आपको पता होगा इसके एलिमेंट्स किधर पड़े हुए हैं, इसका टेक्स्ट किधर है, इसका म्यूज़िक कहाँ से इंपोर्ट करना है, इसका वीडियो कहाँ से इंपोर्ट करनी है, इस पोस्ट जब मैं बना लूँगा इसके कलर वगैरह कहाँ से चेंज करने हैं, ये सब चीज़ें आएंगी आपको टूल यूज़ में। लेकिन जो दूसरा काम है डिज़ाइन की सेंस में, वो के टूल यूज़ करने से बहुत दूर है, ठीक है। पोस्ट की सेंस क्रिएट करना, उसमें ब्रांडिंग कौन सी होगी, वो होगी जो आपके क्लाइंट की ब्रांडिंग होगी उसकी वेबसाइट पे। फॉन्ट्स यूज़ करने हैं तो एक में जो होगा वो बोल्ड यूज़ करना है, बाकी लाइट या मीडियम या रेगुलर फॉन्ट यूज़ करना है। ये ना हो कि आपने ऊपर वाला लाइट यूज़ किया हो और नीचे 2-3 आपने बोल्ड ठोके हों, ये सारा काम ख़राब करेगा। वेबसाइट जो नीचे आपने बॉटम पे लिखी हुई है वो आपने बोल्ड पे लिखी हो, ये बिल्कुल गलत चीज़ है। उसके अलावा आपने कलर्स वो एक पिक्चर में आपने 5-6 कलर्स वो लगे कि रंग बिरंगी तस्वीर है। उसके बाद फॉन्ट्स को आपने डिफरेंट कलर दिए हों। फॉन्ट को खुदा के बंदे डिफरेंट कलर्स नहीं देते, फॉन्ट्स को सिर्फ तब कलर देते हैं जब जिस
طریقے سے کسی بھی اس لائن میں بہت امپورٹنٹ ورڈز ہیں تو اس کو آپ نے ہائی لائٹ کر دینا ریڈ سے یا یلو سے یا گرین سے، جو بھی آپ کو برانڈنگ اس ٹائم سمجھ آ رہی ہو. تو یہ جو ساری سینس ہے نا، یہ کریٹ کرنا ہوتی ہے، چاہے وہ اب آپ کینوا میں کرو چاہے وہ آپ فوٹو شاپ میں کرو. تو اس لیے میں آپ کو پہلے بتا دوں، اگر آپ کینوا سیکھنے میں اور ڈیزائننگ سینس بھی لانے میں چیز میں کافی فرق ہے. اگر آپ کو ڈیزائننگ سینس نہیں ہوگی، آپ نے صرف کینوا سیکھ لیا ہوگا، آپ بیٹھ گئے ہوں گے کہ میرے پاس کلائنٹ آئے گا، میں یہاں سے پوسٹ کا ٹیمپلیٹ اوپن کروں گا، اس میں اس کا ڈیٹا ڈالوں گا اور اس کو چیپ دوں گا، تو اس نے وہ واپس ویسے کہ ویسے چیپ دینی ہے اور اپنا آرڈر واپس لے جانا ہے. اس کے بعد جو موسٹ امپورٹنٹ ہے نا اسکل میرے نزدیک، کینوا صرف کینوا نہیں، اوکے، وہ کیا ہے؟ وہ ہے آپ کی کمیونیکیشن اسکل. آپ کا بھائی اگر آج آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے نا، تو کس وجہ سے بیٹھا ہوا ہے؟ اپنی کمیونیکیشن اسکل کی وجہ سے. میں نے آج کل میں جو کر رہا ہوں، یہ انشاءاللہ نیکسٹ میں آپ کے ساتھ کبھی شیئر کروں گا کہ میں نے یہ چیزیں کیسے کی تھی، تاکہ یار آپ لوگ بھی کرو. ٹھیک ہے، اگر آپ ایک سروس پرووائڈ کر رہے ہو نا، تو اس کو اگر آپ اچھے طریقے سے آپ نے بیچ دیا نا، صرف وہاں پہ مت رہو. مارکیٹ بہت بڑی ہے، اس کو ایکسپینڈ کیسے کرنا ہے میں آپ کو یہ چیزیں بھی سکھاؤں گا. یہ چیزیں کیسے آ رہی ہیں؟ کمیونیکیشن اسکل سے. میں بات کر رہا ہوں اپنے کلائنٹ کے ساتھ، کس طریقے سے بات کر رہا ہوں. بے فضول اس نے مجھے میسج کیا کہ ہمارا میرا سوشل میڈیا مینجمنٹ ہینڈل کر لو، سوشل میڈیا ہینڈل کر لو. کہ میں کہوں گا ہاں ٹھیک ہے، میں یہ کام بھی کر لیتا ہوں، میں امیزون بھی کر لیتا ہوں، میں اٹسی بھی کر لیتا ہوں، میں ای بے بھی کر لیتا ہوں، میں پروڈکٹ ڈسکرپشن بھی کر لیتا ہوں. بھائی صاحب اس نے کہنا ہے میں بھائی تجھ سے پوچھ کے رہا ہوں، تو کون سی کہانیاں سنا رہا ہے؟ اس نے میرے میسج کا رپلائی نہیں کرنا. یہ ہوتی ہے اوور اسمارٹ. ٹھیک ہے، کمیونیکیشن اسکل جو آپ دیکھیں آپ کی کلائنٹ کی پرابلم ہے، اس کو پہلے اس کا سلوشن پرووائڈ کریں. ٹھیک ہے، پرووائڈ اچھے طریقے سے اس کو سیٹسفائی کرنا ہے اسی بات پہ رہتے ہوئے. جب آپ کو 15-20 دن اپنے کلائنٹ کے ساتھ گزر جائیں گے، پھر آپ اس کو کوئی اپ سیل کر سکتے ہیں. جیسے کہ سر میں ایس ای او بھی آن پیج ایس ای او بھی پرووائڈ کر رہا ہوں، اگر آپ کو چاہیے ہوگی تو آپ بتانا. یہ میرا پورٹ فولیو ہے، اور اگر آپ کو میں نے آپ کی ویب سائٹ میں چیزیں دیکھی ہیں، اس چیز کی کمی ہے، تو اگر آپ کو کسی بھی قسم کی میری ہیلپ کی ضرورت ہو تو آئی ایم آلویز اویلیبل فار یو. کلائنٹ نے کہنا یار مطلب کہ اس نے تو حامیاں نکال کے دکھائی ہیں اور اس کا پورٹ فولیو بھی اچھا ہے، اور چلو اس سے میں آگے مزید بات کرتا ہوں. تو وہ پھر جب آپ سے اس نے کراس کوشچنگ اسٹارٹ کیا، اب آپ نے سمجھنا ہے کہ بھائی جان وہ بندہ ان ہو گیا. تو ساری کی ساری کہانی کہاں پہ آئی؟ کمیونیکیشن اسکل. تو اگر آپ بھی یہ سمجھ رہے ہیں نا کہ آپ صرف کینوا سیکھ لیں اور آپ 1 لاکھ مہینے کا کمائیں گے، تو یہ سوچنا چھوڑ دیں. ایسا یار میں پھر وہی بات کروں گا، شاید ہو جائے لیکن بہت مشکل ہے، شاید ناممکن ہے، شاید ہو ہی نہ. ٹھیک ہے، پروبیلٹی بہت کم ہو گئی ہے، پاسبلٹی بہت کم ہو گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ڈیزائننگ سینس آنی چاہیے اور آپ کی کمیونیکیشن اسکل بہت اسٹرانگ ہونی چاہیے. مارکیٹ میں بہت سے بچے اس ٹائم اسکل لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پاس پروجیکٹس نہیں ہیں. پروجیکٹس کیوں نہیں ہیں؟ کمیونیکیشن اسکل ان کی ویک ہے. ڈیئر سر میڈم بولی جائیں گے. ڈیئر سر میڈم کلائنٹ کو کبھی بھی نہیں بولتے. ہائے بولو یار، سمپل، اس کا نام پتہ ہے نام لو، نہیں پتہ تو ہائے بولو. آپ کیوں ڈیئر سر میڈم کہہ رہے ہو؟ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو آپ اس کے ساتھ اگر سیکھ لینا، 1 لاکھ کچھ بھی نہیں ہے یار، بہت کرو گے آپ. تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کو آپ اگر کینوا کے ساتھ سیکھ لینا تو بہت کماؤ گے. ڈفرینٹ آپ اسکلس پرووائڈ کر سکتے ہو، پھر ڈفرینٹ چیزیں پرووائڈ کر سکتے ہو. تو اگر بات رہی 1 لاکھ کمانے کی، تو میں یہاں پہ بیٹ لگا کے کہہ سکتا ہوں میں نے ایگزیکٹ اماؤنٹ بتاؤں گا. میں نہیں بتاؤں گا ایگزیکٹ اماؤنٹ، آپ کو ایگزیکٹ اماؤنٹ ہی مجھے پتہ ہے آپ نے جاننی ہے، تو اس کو چھوڑو ایگزیکٹ اماؤنٹ کو، آپ بہت کماؤ گے یار. لیکن یہ ہے کہ اپنی اس ایک ٹول کو مت سیکھو. صرف ٹول کو سیکھنا کام خراب ہے. ٹول کو سیکھو، جس فیلڈ میں جا رہے ہو اس کی جو پیچھے لاجکس ہیں، وہ سب چیزیں ہیں، مارکیٹ میں کیا کر رہے ہیں، ان چیزوں کو سیکھو اور اپنی کمیونیکیشن اسکل اسٹرانگ کرو. جس طرح آپ کے بھائی کی ہے یار، اسٹرانگ نہیں ہے، مجھے پتہ ہے بہت خراب ہے، بہت یقین مانو بہت خراب ہے، میں کہہ رہا ہوں یقین مان لو، لیکن چلو جتنی ہے اتنی کر لو، اتنی خراب بھلی کر لو آپ، تاکہ کلائنٹ تو آن بورڈ ہو جائے نا آپ کے ساتھ. تو اگر اب آپ کو بھی کوئی بولے نا کہ بھائی جان یہ اسکل سیکھ لو اور یہ کر لو، تو ہو سکتا ہے اس نے کیا ہو جس طریقے سے میں نے کینوا کے ساتھ کیا. لیکن میں نے کینوا کے ساتھ کیا کیا چیزیں میں نے اندر لے کے آئے اس کے ساتھ مرج میں نے کی ہیں، جس کی وجہ سے میں نے شاید 1 لاکھ سے زیادہ میں نے پر منتھ کیا ہو، شاید 15 دن میں 1 لاکھ سے زیادہ کر لیا. تو ان چیزوں کو آپ بھی اڈاپٹ کرو چیزوں کو. اور اس کے حوالے سے کسی بھی قسم کا کویشچن ہو تو بھائی کو کمنٹ باکس میں ضرور بتانا اور سبسکرائب لازمی کر لینا، نہیں تو فائدہ نہیں ہونا کسی بھی چیز کا. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.